बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर साइमा इकबाल आप सबको मैं अपने यूट्यूब चैनल नई सोच विद डॉक्टर साइमा पर खुशामदीद कहती हूँ। आज मेरे लेक्चर का मौजू है दीवाने गालिब उर्दू की अशायत। तो इससे पहले मैंने अपने एक लेक्चर में आपसे कहा था, जो मैंने इनकी तसानीफ़ फ़ारसी और उर्दू पे बनाया था, कि गालिब का जो दीवान उर्दू है ये पहली बार 1841 में शाया हुआ। लेकिन ये कितनी बार शाया हुआ और गालिब की ज़िंदगी में ये कितनी बार शाया हुआ और बाद में भी, और इसके कलमी नुस्खे कितने हैं, इन सब पे मैंने कहा था कि मैं बाद में एक अलहदा से वीडियो बनाऊंगी। तो आज वो वीडियो मैं बना रही हूँ आप सबके लिए। आप देखें कि गालिब का दीवान जो है वो कितनी बार शाया हुआ और इसके कितने कलमी नुस्खे हैं, ये सारा आज हम इस वीडियो में देखेंगे। अच्छा जी, स्टार्ट करते हैं। दीवाने गालिब उर्दू की अशायत। गालिब की ज़िंदगी में उनके दीवान के 5 एडिशन शाया हुए। उनमें से पहले 3 अशायतें जो थी वो दिल्ली से हुई थी, लेकिन गालिब उनमें से किसी भी अशायत से खुश ना थे। वो अपने एक शागिर्द मीर मेहदी हुसैन मजरूह के नाम एक ख़त में लिखते हैं कि हाय लखनऊ के छापे खाने जिसका दीवान छापा उसको आसमान पर चढ़ा दिया, हुस्ने ख़त से अल्फाज को चमका दिया, दिल्ली पर, उसके पानी पर और उसके छापे पर लानत। यानी कि इनके जो 5 एडिशन इनकी ज़िंदगी में शाया हुए थे, उनमें से जो पहले 3 अशायतें थी वो दिल्ली से हुई थी और गालिब को वो पसंद नहीं थी। दीवाने गालिब के मतबूआ एडिशन नंबर 1। पहला एडिशन 1841 में दिल्ली के मतबा सैयदुल अखबार से छपा। इसके 108 सफ़ात थे। कालिदास गुप्ता रज़ा के मुताबिक इसमें 1096 अशार थे, लेकिन इम्तियाज़ अली ख़ान अर्शी के मुताबिक गज़लियात के हिस्से में 3 शेर मुकर्रर छप गए, लिहाजा अशार की तादाद 1093 है। दूसरा एडिशन 1847, ये मतबा दारुल इस्लाम दिल्ली से शाया हुआ। इम्तियाज़ अली ख़ान अर्शी के मुताबिक इस एडिशन में 16 अशार ज़्यादा थे, लेकिन कालिदास गुप्ता रज़ा के मुताबिक इस एडिशन के अशार की तादाद 1158 है। तीसरा एडिशन 1861 में, ये मतबा अहमदी से दिल्ली से छपा, 88 सफ़ात पर मबनी है और इसमें 1796 अशार हैं। चौथा एडिशन 1862 में मतबा निज़ामी कानपुर ने इसको छापा और इसके 104 सफ़ात हैं और इसमें जो अशार की तादाद है वो 1802 है। पाँचवां एडिशन 1863 में मतबा मुफीद खलाइक आगरा से छपा। इसमें अशार की तादाद 1795 है। अच्छा जी, यहाँ ये देख लें, गालिब की ज़िंदगी में इनके 5 जो एडिशन दीवाने उर्दू के हुए थे वो 1841, 47, 61, 62 और 63 हैं। पहले 3 दिल्ली से और इसके बाद एक कानपुर से और एक आगरा से। ठीक है जी, ये ज़हन में रखना है। आगे चलते हैं। अब जी गालिब के जो कलमी नुस्खे हैं वो कौन कौन से हैं, यानी कि गालिब के हाथ के लिखे हुए नुस्खे कौन कौन से हैं। गालिब के उर्दू दीवान के अब तक जो कलमी नुस्खे दरियाफ्त हुए हैं उनमें से चंद मरूफ कलमी नुस्खों का जिक्र किया जा रहा है। नंबर 1, नुस्खा अर्शी ज़ादा सन 1816। ये नुस्खा 2 बार छप चुका है। एक तो हिंदुस्तान में नुस्खा अर्शी ज़ादा के नाम से और दूसरा पाकिस्तान में नकूश लाहौर के गालिब नंबर की दूसरी जिल्द शुमारा 113 अक्टूबर 1969 में। इसके बारे में ये ख्याल है कि ये मुकम्मल तौर पर गालिब के अपने हाथ से लिखा हुआ है और इसे नुस्खा अमरोहा का नाम भी दिया गया है। दूसरा है नुस्खा कलकत्ता।
غالب نے اپنے دیوان کا ایک نسخہ تیار کیا تھا جس میں حذف و اضافہ بھی کیا اور جسے غالب نے اپنے ایک فارسی خط میں دیوان دومی کہا تھا، لیکن اب تک یہ دریافت نہیں ہوا۔ تیسرا، نسخہ فوجدار خاں یا نسخہ بھوپال 1821، اور یہاں یہ ذہن میں رکھیے گا کہ غالب کا سب سے اہم کلمی نسخہ یہ والا نسخہ بھوپال ہے۔ اسے بالعموم نسخہ بھوپال کہا جاتا ہے۔ مسلم ضیائی نے اس کا ذکر نسخہ فوجدار خاں کے نام سے کیا ہے۔ یہ نسخہ آزادی کے بعد بھوپال کے حمیدیہ کتب خانے سے غائب ہو گیا تھا، لیکن اب یہ نسخہ بازیافت ہو گیا ہے۔ نسخہ بھوپال کو غالب کے دیوان کے کلمی نسخوں میں سب سے زیادہ مستند خیال کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد نسخہ شیرازی اور پھر گل رانا کا درجہ ہے۔ سب سے اہم مستند جو ہے نا وہ نسخہ حمیدیہ یا نسخہ بھوپال ہے۔ نسخہ شیرانی 1826، غالب نے اپنے کلام کی تنقیح و ترتیب کا کام اثر نو 1821 میں شروع کیا تھا، جس کے نتیجے میں یہ نسخہ وجود میں آیا۔ دراصل غالب نے نسخہ کلکتہ سے پہلے نسخہ بھوپال میں ترمیم و تنسیخ و اضافہ کیا تھا، اور نسخہ شیرانی اسی ترمیم شدہ نسخے کی ایک نقل ہے۔ یہ نسخہ حافظ محمود شیرانی کی ملکیت تھا۔ گل رانا پانچواں جو ہے وہ 1828، یہ غالب کے اردو و فارسی اشعار کا انتخاب ہے۔ غالب نے 1828 میں قیام کلکتہ کے دوران مرتب کیا تھا۔ میں نے آپ کو پچھلے لیکچر میں بتایا ہے کہ غالب نے جو 2 سفر کیے تھے، ایک آگرہ سے دہلی اور دوسرا کلکتہ، تو کلکتہ جب 1828 میں وہاں پہنچے اور 1 سال وہاں قیام کیا تو اس دوران یہ نسخہ وہاں پہ انہوں نے مرتب کیا، لیکن اس کی مکمل اشاعت میں غالب کے انتقال کے بعد بھی 100 سال لگ گئے۔ اچھا جی، یہ جو 5 نسخے زیادہ اہم ہیں، یہ دوبارہ دیکھ لیں: نسخہ عرشی زادہ، کلکتہ، نسخہ بھوپال، نسخہ شیرانی اور گل رانا۔ اچھا، اس کے بعد اور بھی بہت سارے ہیں جن کی تفصیل نہیں میں نے لکھی، صرف نام لکھ دیے ہیں کیونکہ یہ اتنے زیادہ جو ہے وہ اہم نہیں ہے، لیکن ہیں، موجود ہیں۔ تو ان میں جی 6 نمبر پہ ہے نسخہ رامپور، پھر 7ویں پہ ہے انتخاب غالب، 8ویں پہ ہے نسخہ بدایون، پھر نسخہ کراچی، نسخہ دسینہ، نسخہ کرم الدین، اور آگے یہ ان کے سن لکھے ہوئے ہیں۔ جی، یہ آپ کے سامنے ہے۔ آگے جی 12واں نسخہ لاہور 1852، اور یہ نسخہ پنجاب یونیورسٹی میں ہے۔ اور 13واں نسخہ رامپور جدید، اور 14واں انتخاب غالب، اور آخری نسخہ خواجہ 1998۔ اب اس کی تفصیل میں نے تھوڑی سی نیچے دی۔ معین الرحمن نے 1998 میں دیوان غالب کے ایک کلمی نسخے کو مرتب کر کے لاہور سے شائع کرایا۔ مرتب کا کہنا تھا کہ دیوان غالب کا ایک کلمی نسخہ انہیں ملا جو بڑی حد تک نسخہ لاہور سے مماثل تھا۔ جی، یہاں تک جی غالب کے دیوان نے اردو کے بارے میں مکمل میں نے آپ کو معلومات دی کہ ان کا جو اشاعت ہے وہ غالب کی زندگی میں کتنی دفعہ اور کن کن سن میں ہوا، اور ان کے اندر اشعار کی تعداد کتنی ہے، اور پھر کلمی نسخے جو ہیں وہ کتنے ہیں اور کب سے کب تک کے ہیں، اور ان میں سب سے اہم مستند جو کلمی نسخہ ہے وہ کون سا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔